बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। 13 तारीख है आज, 13 फरवरी साल 2026 जुम्मतुल मुबारक का दिन है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं। आज से 3 रोज पहले मंगल के रोज यानी 10 फरवरी साल 2026 को अपनी नौयत का इंतहाई खतरनाक तरीन और खौफनाक तरीन वाकया रूनमा हुआ। एक लड़की जिसकी उम्र 19 साल होती है अपने घर से निकलती है, लेकिन इसको इंतहाई बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया जाता है। लेकिन कत्ल करने से पहले इसके साथ क्या कुछ होता है, आज पूरा वाकया मैं आपको बयान करने जा रहा हूं। लेकिन आपने पूरा वाकया सुनने के बाद कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करना है। क्यों ये वाकयात हमारे माशरे के अंदर आम होते जा रहे हैं, इसके सद्देबाब के लिए क्या करना चाहिए, क्या वजूहात हो सकती हैं इन वाकयात की, आपने अपनी राय का इजहार जरूर करना है क्योंकि आपकी राय मेरे लिए बड़ी मुकद्दम है। और अगर आपके घर में भी कोई नौजवान नस्ल है तो भाई ये बड़ी रेलिवेंट वीडियो है, इसको आखिर तक आपने जरूर देखना है। अच्छा जनाब, वाकया शुरू करते हैं। 10 तारीख का वाकया है। सुबह 8 साढ़े 8 बजे के करीब एक लड़की जिसकी उम्र 19 साल होती है, नाम होता है इसका शिफा शेख। बड़ी प्यारी सी खूबसूरत सी ये लड़की होती है, 3 बहन भाइयों में होती है और इसके जो वालिद होते हैं ये एक प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर होते हैं। ये अपने घर वालों को बोलती है सुबह 8:15 या 8:30 के करीब कि मैं चाय पीने के लिए घर से बाहर जा रही हूँ, नाश्ता करने के लिए घर से बाहर जा रही हूँ। अच्छा, ये बात सुनते हुए आपको बड़ी हैरानगी हो रही होगी कि एक लड़की 19 साल की अपने वालिदैन को कह रही कि मैं चाय पीने के लिए बाहर जा रही हूँ। लेकिन आपके लिए हैरानगी की बात होगी, इनके घर में ये बड़ी कॉमन बात थी। सुबह गैस आती नहीं थी, इस लड़की को नाश्ता करना होता था। इसने मैट्रिक तक पढ़ाई की हुई थी और ये अक्सर बेशतर नाश्ता करने के लिए, चाय लेने के लिए घर से बाहर जाती थी, तो इनके घर वालों के लिए इतना बड़ा मसला नहीं था। लेकिन उस दिन जब ये वाकया रूनुमा हुआ 10 तारीख को, ये चाय पीने के लिए, चाय पीने का कह के अपने घर से बाहर निकलती है। थोड़ी दूरी अपने घर से बाहर जाती है तो एक सीसीटीवी वीडियो मंजर आम पर आती है। सीसीटीवी वीडियो के अंदर ये देखा जा सकता है कि शिफा शेख नामी लड़की जब ये रास्ते से जा रही होती है, अचानक एक बाइक जो कि एक लड़का चला रहा होता है और इस लड़के के पीछे एक खातून बैठी हुई होती हैं, ये बाइक से उतरती हैं। इस लड़की से ना बात करती हैं, ना सलाम दुआ करती हैं। अच्छा, ये दोनों एक दूसरे को जानते थे। जो लड़की बाइक से उतरी और ये शिफा शेख, ये एक दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से जानते थे। कैसे, ये मैं आपको वीडियो में आगे चल के बयान करूंगा। अब ये लड़की बाइक से उतरती है, असलहा निकालती है और शिफा शेख नामी इस खूबसूरत सी प्यारी सी लड़की के मुंह पर गोली मारती है, सीधी मुंह पर। और इतने दर्दनाक तरीके से गोली मारी जाती है कि जनाब इसकी जो गोली है ये जबड़ों पर आके फंस जाती है। उसके बाद ये औरत वापस तसल्ली के साथ बाइक पर बैठती है और वो लड़का और लड़की वहां से फरार होने में कामयाब हो जाते हैं। ये शिफा शेख नामी लड़की वहां पर तड़पती रहती है, खून में लथपथ हो जाती है। जो आसपास के लोग होते हैं वो इसको उठाते हैं और अस्पताल मुंतकिल करती हैं। लेकिन जैसे जैसे ये अस्पताल पहुंचती है, जैसे ही इसकी मौत वाकई हो चुकी होती है। बल्कि अस्पताल से ज़रा का ये कहना है कि जब इसको अस्पताल लाया गया तब इसकी मौत काफ़ी पहले वाकई हो चुकी थी। भाई इलाके में कोहराम मच जाता है, घर वालों पर क़यामत टूट जाती है। एक 19 साल की लड़की की किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है? तो बड़ी प्यारी सी खूबसूरत सी लड़की थी। अब जब पुलिस को इतला की जाती है, पुलिस आती है, तमाम तफ्तीश करते हैं। और पुलिस जो है ना, मैं अक्सर अपनी वीडियोज़ के अंदर ही बात कहता हूँ कि पुलिस 2 ही ज़ावियों से तफ्तीश करती है। एक, सबसे पहले सीसीटीवी वीडियो निकाली जाती है और दूसरा आपके मोबाइल रिकॉर्ड्स को खंगाला जाता है। इससे आधे से ज्यादा केस मुकम्मल तौर पर हल हो जाता है। अब पुलिस जब सीसीटीवी वीडियो देखती है तो वही मंजर होता है जो मैं आपको बयान कर चुका हूं। लेकिन जब फोन रिकॉर्ड्स निकाले जाते हैं तो पता चलता है कि जनाब ये शिफा शेख नामी लड़की की 1 रोज पहले एक खातून से बात होती है। ये खातून वही होती हैं जिन्होंने इसको गोली मारी है। और सिर्फ 1 रोज पहले नहीं, कई मौके में इसकी उस लड़की से बातचीत हो रही होती है, उस औरत से बातचीत हो रही होती है। अच्छा, इसी दौरान पुलिस को ये पता चलता है कि शिफा शेख नामी ये लड़की एक लड़के से ताल्लुकात में थी। उसके दोस्ती के ताल्लुकात थे, मोहब्बत के थे, इश्क मुआशके के थे, या बेहतर तरीके से समझ सकते हैं कि इसके एक लड़के जिसका नाम गुड्डू होता है, बेसिकली इसको नदीम इसका नाम होता है लेकिन गुड्डू के नाम से पहचाना जाता था। 22 साल इसकी उम्र है। इससे इसके दोस्ती से बढ़ के, मोहब्बत से बढ़ के ताल्लुकात होते हैं। दोनों के दरमियान जो ताल्लुकात होते हैं वो काफी आगे बढ़ चुके होते हैं। लेकिन नदीम की जिंदगी के अंदर एक और लड़की होती है और वो लड़की वही होती है जिसने इसको गोली मारी होती है। अब ये जब पुलिस तमाम रिकॉर्ड्स निकाल लेती है तो केस बिल्कुल पानी की तरह शफाफ हो जाता है कि यार ये 3 लोगों की मोहब्बत का केस है और जलन का केस है। लेकिन यह मामला खत्म नहीं होता, मामला यहां से अभी शुरू होता है। जब पुलिस तहकीकात करती है, इन दोनों की तलाश करने की कोशिश करती है, नदीम और जो दूसरी औरत है जिसने गोली चलाई है उसका नाम है तबस्सुम।
اس کی عمر ہوتی ہے 24 سال. ان دونوں کو تلاش کرنے کی کوشش کرتی ہے، کافی دیر تک تلاش کی جاتی ہے، نہیں ملتے، لیکن پھر خیر ان کی جو نا موبائل لوکیشنز کی وجہ سے ان کو ٹریس کر لیا جاتا ہے، ان کو ذرا تھانے میں لایا جاتا ہے اور ان سے تفتیش کی جاتی ہے. اب تفتیش میں یہ بات نکل کر سامنے آتی ہے کہ جو گڈو نامی لڑکا ہے، ندیم جس کا اوریجنل نام ہے، یہ اس کے ساتھ تعلقات میں تھا، لیکن تعلقات ہونے کے ساتھ ساتھ جو سیریسنیس ہے نا وہ چیز نہیں تھی، اس سے وقت گزاری کر رہا تھا. اس کے ندیم کے ایک اور عورت سے تعلقات تھے اور وہ عورت تھی تبسم جس نے گولی چلائی تھی، اس سے بھی تعلقات تھے. کسی نہ کسی طریقے سے شفا نامی اس لڑکی کو ان دونوں کے تعلقات کا پتہ چل جاتا ہے اور وہ ندیم کو ڈرانا بھی شروع کرتی ہے، دھمکانا بھی شروع کرتی ہے اور اس کو سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دے رہی ہوتی ہے کہ بھائی اس سے تعلقات ختم کر دو اور مجھ سے تعلقات استوار رکھنا، ہم دونوں آگے چل کے شادی بھی کر لیں گے. اب ندیم کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی ہوتی. ندیم آبویسلی کہیں نہ کہیں تبسم کو پسند کر رہا ہوتا ہے، لیکن اس نے ایک وقت گزاری کے لیے، دل بہلانے کے لیے شفا نامی لڑکی سے بھی تعلقات رکھے ہوتے ہیں. اب یہ دونوں بیٹھ کے پلان بناتے ہیں کہ یار کسی نہ کسی طریقے سے اس کو راستے سے ہٹا دیا جائے. پہلے تبسم اس کو فون کر کر کے سمجھاتی رہی کہ بھائی تم بعد میں آئی ہو، ہمارے تعلقات پہلے کے ہیں اور آپ خواہ مخواہ میں نا ایک ریلیشن کے اندر بیچ میں کودنے کی کوشش کری ہے. شفا کو ایسا لگتا تھا کہ بھائی ندیم اس سے محبت کرتا ہے اور یہ تبسم ندیم کو ورغلا رہی ہے، تو وہ اس کو الگ ڈانٹنا ڈپٹنا شروع کر دیتی تھی کہ بھائی تمہاری عمر ہی نہیں ہے اس کے ساتھ تعلقات کرنے کی، تمہاری 24 سال عمر ہے، اس کی 22 سال عمر ہے، تم ایک عورت ہو، وہ ایک لڑکا ہے، اور تمہارے آپس میں جو تعلقات ہیں یہ معاشرے میں انتہائی گری ہوئی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں. ہم نے تو آگے چل کے شادی کرنی ہے، تم نے تو شادی بھی نہیں کرنی ہے. لیکن خیر ندیم اور تبسم اس بات کا فیصلہ کر لیتے ہیں کہ بھائی شفا کو کسی نہ کسی طریقے سے راستے سے ہٹانا ہے اور پھر اس کو یہ بہانے سے ملنے کے لیے بلاتے ہیں. تبسم بہانے سے ملنے کے لیے بلاتی ہے، یہ بات کرنے کے لیے بلاتی ہے کہ یار کوئی نہ کوئی حل نکالتے ہیں. یہ لڑکی اپنے گھر والوں کو جھوٹ بولتی ہے، کہتی ہے کہ بھائی میں ناشتہ لینے جا رہی ہوں، چائے پینے جا رہی ہوں، اور یہ صبح نکلتی ہے اور اس طرح سے اس پیاری سی خوبصورت سی لڑکی کا ایک افسوسناک قسم کا، ایک عبرتناک قسم کا اس کا انجام ہوتا ہے. اب ان دونوں کو گرفتار کر لیا گیا ہے، دونوں کو قرار واقعی سزا دی جائے گی. یہ واقعہ بھارت کے شہر ممبئی کے اندر پیش آیا اور اس واقعے نے سوشل میڈیا پر کوہرام مچا کے رکھ دیا کہ بھائی یہ نوجوان نسل ایک عجیب قسم کی نسل بنتی چلی جا رہی ہے، ایک عجیب طرح کے راستے پہ چلتی چلی جا رہی ہے. ایک اور ویڈیو نکل کر آئی بھارت میں ایک اسکول میں سے، جہاں پہ ایک لڑکا اسکول میں آتا ہے، ایک لڑکی کو مارتا ہے، اس کے بعد اپنے آپ کو بھی مار لیتا ہے. اس کی بھی پوری CCTV ویڈیو موجود ہے. لیکن یار آنیسٹلی یوٹیوب اور فیس بک اس بات کی اجازت نہیں دیتے ہیں کہ اس طرح کے ٹاپکس پر ڈسکشن کی جائے یا اس طرح کی ویڈیوز کو آپ کو دکھایا جا سکے. تو اس لیے میں اس پر ٹاپکس پر زیادہ ویڈیو اس لیے نہیں بناتا کیونکہ پھر ویڈیو آپ تک پہنچتی نہیں ہے. اس ویڈیو پر پھر ریسٹرکشنز عائد کر دی جاتی ہیں، بہت مسائل، بہت مشکلات ہوتی ہیں، بہت کنٹرول کر کے، سینسر کر کے چیزیں آپ تک پہنچا ہوتے ہیں. اب مجھے بتائیے کہ اس میں شفا کی غلطی ہے، اس میں تبسم کی غلطی ہے، یا اس میں ندیم کی غلطی ہے؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کرنا ہے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.